मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलाम वालेकुम। शाही स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मेरा नाम मोहम्मद यासीन है। बेसिकली मैं एक टीचर हूँ। अच्छी बात कहना, सुनना, आगे फैलाना सदका है। बाकी हमारी गुफ्तगू का मकसद ना तो कोई सियासत है, ना किसी की दिल आज़ारी है और ना किसी पे कोई नुक्ताचीनी है। आज हम बात करेंगे इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और दज्जाल की पहचान। क़यामत की जो निशानियां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई हैं, तो हर मसलक का आदमी ये कहता है कि वो निशानियां पूरी हो चुकी हैं। अब तो साइंसदान भी ये कहने लग गए हैं कि दुनिया जिस मादा से बनी है वो मादा ज़्यादा देर तक कायम नहीं रह सकता, यानी उनके नज़दीक ये दुनिया ख़त्म होने वाली है। तो क़यामत की सबसे बड़ी निशानी जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई थी, सबसे बड़ी निशानी ज़ुहूर मेहदी और ख़ुरूज दज्जाल है। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा और दज्जाल आएगा और ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे और अंबिया कराम भी इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के साथ तशरीफ़ लाएंगे। मसलन हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम हैं, हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम, हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, ये 4 अंबिया होंगे। बाकी 7 असहाबे कहफ़ जिनका ज़िक्र कुरान पाक में है, वो भी इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के साथ होंगे। बाकी नबी वली, उनकी रूहें, वो सारी उनकी इमदाद के लिए तशरीफ़ लाएंगे। तो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम ने 7 साल इस कायनात में, इस जहान में हुकूमत करनी है, ज़ाहरी तौर पे भी, बातनी तौर पे भी। अब उनकी जो हुकूमत होगी, क्योंकि उनका तसर्रुफ़ इतना होगा, किसी को पर मारने की इजाज़त ना होगी। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का दौर इश्क का दौर होगा। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि इल्म कुल 27 हरूफ पर मुश्तमिल है। 27 हरूफ हैं इल्म के कुल। आज तक सिर्फ 2 हरूफ का इल्म नाज़िल हुआ है। उसके बारे में भी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, मुझे हुज़ूर पाक से 2 इल्म अता हुए, एक तुम्हें बता दिया, दूसरा अगर बताऊं तो तुम मुझे कत्ल कर दोगे। पहला इल्म शरीयत का, दूसरा इल्म तरीक़त का है। तारीख़ गवाह है, जिसने भी तरीक़त का इल्म बताया, खोला, उन पे फतवे लगे वाजिबुल कत्ल के, कुफर के, कहीं को फांसी लगा दी गई, किसी की खाल उतार दी गई। तो उसी के लिए हज़रत अबू हुरैरा ने फरमाया कि दूसरा इल्म बताऊं तो तुम मुझे कत्ल कर दोगे। तो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के मुताबिक 27 हरूफ का इल्म इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम लेकर आएंगे। तो जब 2 हरूफ का इल्म आने से बर्दाश्त नहीं हो सका, तो जब 27 हरूफ का इल्म खुलेगा तो क्या आलम होगा, उस वक्त क्या कैफियत होगी। वो इल्म का नहीं, वो इश्क का दौर होगा। उसमें फतवे नहीं लगेंगे, किसी को पर मारने की इजाज़त नहीं होगी। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम अपने तसर्रुफ़ से ज़ाहरी और बातनी हुकूमत करेंगे। हदीस पाक में आता है कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम इस ज़मीन को इंसाफ से इस तरह भर देंगे जिस तरह ये पहले जुल्म से भरी होगी। जितने नबी वली आए, आज तक किसी ने बुराई को जड़ से ख़त्म नहीं किया, मुकम्मल ख़ात्मा किसी बुराई का नहीं हो सका। लेकिन इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम हर बुराई को मुकम्मल ख़त्म कर देंगे, उसका नामो निशान मिटा देंगे। लेकिन हर फ़िरके के मुताबिक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम ने तशरीफ़ लाना है, दज्जाल ने भी आना है, और दोनों मुसलमानों से होंगे। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम भी मुसलमानों से और दज्जाल भी मुसलमानों में से होगा। उसका सबूत ये है, एक हदीस पाक में आता है
70,000 عالم دجال کے ہاتھ پہ بیعت ہوں گے، اس کو امام مہدی مانیں گے، تو عالم مسلمان کے ہاتھ پہ بیعت ہوں گے نا، تو یہ ثبوت ہے کہ دجال بھی مسلمانوں سے ہوگا۔ اور پھر یہ جو کتابوں کے اندر نشانیاں پڑھی جاتی ہیں، بتائی جاتی ہیں کہ امام مہدی علیہ السلام خانہ کعبہ پہ اتریں گے، اذان دیں گے، یا دجال گدھے پہ سوار ہو کر آئے گا، ایک آنکھ سے کانا ہوگا، اس طرح اگر آئے تو سارے لوگ پہچان جائیں گے یہ امام مہدی ہے، یہ دجال ہے۔ اس طرح ہوگا نہیں، یہ اشارے ہیں۔ اذان سے مراد اعلان ہے، نماز کے لیے جب اذان دیتے ہیں وہ اعلان کیا جاتا ہے کہ نماز کا وقت ہو گیا ہے، کہ آؤ نماز پڑھ لو۔ تو خانہ کعبہ سے کسی نشانی کے ذریعے امام مہدی علیہ السلام کا اعلان کیا جائے گا کہ یہ تمہارے امام ہیں، ان کو پہچان لو۔ اور دجال کا گدھے پہ آنا، ایک آنکھ سے کانا ہونا، گدھے سے مراد شیطان ہے، دجال کے پاس پوری شیطانی قوت ہوگی، اور ایک آنکھ سے کانا، وہ باطنی علم سے محروم ہوگا۔ ظاہری علم مکمل ہوگا اس کے پاس، لیکن باطنی علم سے وہ محروم ہوگا۔ تو حضور پاک اپنا پورا تصرف امام مہدی علیہ السلام کو منتقل کر دیں گے۔ پھر حضور پاک تمام نبیوں کے سردار ہیں، تمام انبیاء کرام بھی اپنا تصرف امام مہدی علیہ السلام کو منتقل کر دیں گے۔ اس طرح ہر نبی کے امتی کو امام مہدی علیہ السلام سے فیض حاصل ہوگا۔ پھر سرکار غوث پاک اپنا تصرف منتقل کریں گے امام مہدی علیہ السلام کو، تمام ولی بھی اپنا تصرف منتقل کر دیں گے۔ پھر ہر ولی کے مرید کو، ماننے والوں کو امام مہدی علیہ السلام سے فیض حاصل ہوگا۔ اس طرح شیطان اپنا پوری طاقت دجال کو منتقل کر دے گا۔ تو جس طرح امام مہدی علیہ السلام مردوں کو زندہ کر دیں گے، بارش برسا دیں گے، زمین سے سبزہ اگا دیں گے، اس طرح دجال بھی یہ کام شیطانی طاقت سے کرے گا۔ اب داڑھی اس کی بھی ہوگی، اس کی بھی ہوگی، وہ بھی نمازی، وہ بھی نمازی، وہ بھی قرآن پڑھے گا، وہ بھی قرآن پڑھے گا، اب وہ بھی مردہ زندہ کرے گا، وہ بھی کرے گا، بارش وہ بھی برسا دے گا، وہ بھی برسا دے گا۔ اب تم کیسے پہچانو گے کہ ان میں امام مہدی کون ہے اور دجال کون ہے؟ اصل مسئلہ پہچان کا ہے، کیونکہ پہچان اتنی اہم ہے۔ ہمارے مرشد پاک فرماتے ہیں اگر کوئی شخص ساری زندگی عبادت کرتا رہے لیکن آخر میں وہ امام مہدی کی پہچان نہ کر سکا، ان کی مخالفت کر بیٹھا، وہ ابلیس کی طرح مردود ہو جائے گا، بلم باور کی طرح دوزخی ہو جائے گا۔ بلم باور یہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھا، دعائے مستجاب تھا، عابد زاہد تھا، لیکن موسیٰ علیہ السلام کی پہچان نہ کر سکا، ان کی مخالفت کی بنا پر وہ دوزخی ہو گیا۔ اور وہ صحابہ کہف کا کتا، جس کا کوئی دین نہیں تھا، جس نے کوئی عبادت نہیں کی، لیکن اللہ کے ولیوں کی پہچان کر گیا، ان کا ساتھ دے دیا، نبی پاک کی حدیث مبارکہ ہے وہ کتا بلم باور کی شکل میں جنت میں جائے گا۔ اس طرح امام مہدی علیہ السلام کی جو مخالفت کر بیٹھا، وہ مردود کی شیطان کی طرح مردود ہو جائے گا، بلم باور کی طرح دوزخی ہو جائے گا۔ اگر کوئی ساری زندگی کتوں کی طرح گزار جائے لیکن آخر میں امام مہدی علیہ السلام کی پہچان کر گیا، اس کا ساتھ دے دیا، وہ صحابہ کہف کے کتے کی طرح حضرت قطمیر بن کر جنت میں چلا جائے گا۔ ان کی پہچان ضروری ہے، کیونکہ اس وقت دو گروہ ہوں گے، ایک طرف امام مہدی علیہ السلام، دوسری طرف دجال، وہ اللہ کا گروہ، وہ شیطان کا گروہ۔ ہر آدمی یا اس گروہ میں ہوگا یا اس گروہ میں ہوگا۔ اب تم کیسے پہچانو گے ان میں امام مہدی کون ہے، دجال کون ہے؟ تمہارے مرشد پاک فرماتے ہیں جس طرح مقناطیس کو لوہے چون سے نسبت ہے، اس طرح نور کو نور سے نسبت ہے۔ جس کے اندر ذرا سا بھی نور ہوگا، امام مہدی علیہ السلام نور کا گولا ہوں گے، وہ اس نور کو اپنی طرف کھینچ لیں گے، تم اندر سے کھینچتے چلے جاؤ گے امام مہدی کی طرف۔ یہ اندر کا نور تمہیں پہچان کرائے گا کہ یہ امام مہدی ہے، کیونکہ علم کے ذریعے تم نہیں پہچان سکو گے امام مہدی کون ہے، دجال کون ہے۔ تو اندر نور ہوگا تو امام مہدی علیہ السلام کی پہچان ہو جائے گی۔ اب یہ نور اندر کیسے آتا ہے؟
इसका एक तरीका तो ये है कि हर वक्त चलते फिरते उठते बैठते दिल की धड़कन महसूस करें, एक धड़कन के साथ अल्लाह, दूसरी के साथ हो मिलाएं। जिस तरह पानी पानी से टकराता है बिजली पैदा होती है, पत्थर पत्थर से रगड़ खाए चिंगारी उठती है, इस तरह जब ये दिल की धड़कनें अल्लाहू का तकरार करती हैं, इससे नूर पैदा होता है। वो नूर दिल में जाता है, फिर खून में, नसों में, पूरे जिस्म में वो फैल जाता है। फिर जब इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे, ये नूर तुम्हें पहचान कराएगा कि ये इमाम मेहदी हैं और ये दज्जाल है। दूसरा तरीका इसका कि रात को सोते वक्त शहादत की उंगली को कलम ख्याल करें, दिल पे अल्लाह लिखें जिस तरह ये लिखा हुआ है। इसी तसव्वुर में डूबते हुए दिल पर हाथ रखें, धड़कन महसूस करते हुए अल्लाहू करते करते सो जाएं, इसी में नींद आ जाए। एक और तरीका है कि ज़ीरो का सफ़ेद बल्ब लें, उसके ऊपर पीले रंग में अल्लाह लिखवाएं। रात को सोते वक्त बल्ब को ऑन करें, देखते रहें अल्लाह के नाम को। कुछ दिन आप देखेंगे तो एक दिन वो अल्लाह का नाम तुम्हारी आंखों में तैरना शुरू हो जाएगा। जब आंखों में तैरने लग जाए तो देखना बंद कर दें, फिर आंखें बंद करके तसव्वुर से दिल पे उतारें। फिर एक दिन आएगा जो आप बल्ब पे लिखा देखते थे, तुम्हें दिल पे लिखा हुआ नजर आएगा। उस वक्त कुरान कहता है उलाइका कातबा फी कुलूबिहिमुल ईमान, ये लोग ऐसे हैं जिनके दिलों पे हमने ईमान नक्श कर दिया है। ये इसका तरीक़ाकार है नूर हासिल करने का। तुम्हारे मुर्शिद पाक का ये फैज़ है और फैज़ आम है। अगर आप चाहते हैं कि आपका ये दिल अल्लाह अल्लाह करने लग जाए, आपको इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और दज्जाल की पहचान हो जाए, आपके अंदर नूर आ जाए, तो अपनी आंखें बंद करें, अल्लाह के नाम का दिल पे तसव्वुर करें और पढ़ें। पढ़ो जी अल्लाहू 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अब इजाजत होगी जी। पढ़ो जी अल्लाहू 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 अल्लाहू। मज़ीद अच्छी न्यू वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल शाही स्टूडियो को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें। शुक्रिया।